मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। तो मैं ये कर रहा था कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने दौलत दी मगर आपने रखी नहीं, जिसकी वजह से हमारे नबी का लाइफ स्टाइल ऐसा था कि उसमें ऐशो इशरत का कोई सामान नहीं था। लेकिन अगर किसी ने पैसा रखा हो फिर अगर वो इस्तेमाल ना कर रहा हो तो ये कंजूसी का आला दर्जा है, शरीयत इसको पसंद नहीं करती। आज लोग पैसा रखते हैं, पैसे उनके पास जो है ना वो फरारी रखने के हैं और घूम रहे हैं फटफटी पर, और जब इनसे पूछा जाए कि यार ये तुम्हारा लाइफ स्टाइल कैसा है तो जवाब देते हैं हमारे नबी की जिंदगी क्या थी, सादा थी। तो भाई हमारे नबी के अकाउंट में पैसे नहीं होते थे, आपके तो अकाउंट में पैसे हैं, आपके तो बहरिया टाउन में प्लॉट हैं, फिर जौ की रोटी खा रहे होते हैं। हमारे हजरत एक दावत में गए, पीर साहब ने ना, मुरीद ने दावत की, मुर्गे रख दिए, निहारियां, और वो एक पीर साहब जो थे उसके जाहिल पीर थे, वो पीर साहब ने कहा ये क्या रखा इतना खाना, हमारे नबी तो जौ की रोटी खाया करते थे, ये क्या मुर्गे पका के और बिरयानी और निहारी, ये क्या है ये? तो हजरत ने फरमाया आपके लिए नहीं है, ये मेरे लिए, आप इनके लिए भाई कोई मसूर की दाल ले आ बना के। समझ में आ रही बात? तो एफिशिएंसी झाड़ने की कोशिश की जा रही है। भाई नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तो कुछ था ही नहीं, जो था तो शाम से पहले सदका। पीर साहब आपका जो मुरीद है इसके अकाउंट में अभी भी 1 करोड़ रुपए पड़े हुए हैं, और आपका अकाउंट कौन सा खाली है? आपकी जेबों में भी लिफाफे पड़े हुए होंगे, अभी भी लिफाफे पड़े हुए होंगे। या तो सारा सदका कर दो, मुरीद से भी बोले सब सदका कर दे और गरीब होके बैठ जाए, फिर बेचारे के पास कुछ है ही नहीं, तो फिर जौ की रोटी खिलाएगा, तो खाओ भाई जौ की रोटी। समझते हो कि नहीं समझते हो? तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर करना बहुत जरूरी है कि दीन का इससे ताल्लुक नहीं है कि आपकी गाड़ी अच्छी है, आपके कपड़े अच्छे हैं, आपके जूते अच्छे हैं। अगर आपके पास पैसा है तो फिर अगर आपकी गाड़ी अच्छी नहीं है तो फिर आप बेदीन है, क्योंकि आप अपने ऊपर खर्च करते हुए मौत आ रही, और आज आ रही होती है। आपको लगा होगा कि एक आदमी लैंड क्रूजर में घूम रहा है, बड़ी लग्जरी लाइफ है, अबे भाई इसके पास जो पैसा है ना वो इससे भी ऊपर का है, वो बचाया हुआ बहुत ज्यादा होता है और दिखा बहुत कम रहा होता है। और उलमा सोलहा के पास हमने देखा है, अहलुल्लाह के पास जितना होता है वो छुपाते नहीं है, वो लोगों पे भी खर्च करते हैं, अपनी जात पे भी, क्योंकि वो कहते हैं दुनिया मुसाफिर खाना है। नबी का इरशाद है कि तेरा पैसा सिर्फ वो है जो खा के खत्म कर दिया, पहन के पुराना कर दिया, बाकी तुम्हारा कुछ भी नहीं है। बहुत सी चीजें पंजाबी जबान ने हल्की हमारी, खुला खाओ ते एंजॉय करो, हाँ इसराफ ना करो, अपनी औकात से ज्यादा खर्च ना करो, ये कुरान ने मना किया। जितनी औकात है उसके अंदर अंदर रहो, ऐसा ना हो कि एक रोड़ा उड़ा दिया और कल भीख मांग रहा है लोगों से, जरूरत जो जरूरी खर्चे हैं वो भी पूरे नहीं हो रहे। तो ये अल्लाह ताला हमें जो है ना समझने की, और ये बैलेंस हमारी जिंदगी में अल्लाह ताला पैदा फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग। सुन्नतों के बाद इंशाल्लाह सवाल जवाब का सेशन होगा, जो बैठना चाहें बैठ सकते। अल्लाहु अकबर। मेहर की रकम 2 तोले सोना और 1 लाख रुपए नकद। अच्छा 2 निकाह है, दूसरा भी है, 2 अदद दूल्हा। वालेकुम अस्सलाम, माशाल्लाह माशाल्लाह। रयान मुजीब बल सईद मुजीब अहमद आप हैं, और दूसरे दूल्हा अच्छा वकारुद्दीन उस्मान, अच्छा माशाल्लाह। सुंदुस मुजीब बिनते सैयद मुजीब अहमद, और मेहर की रकम है 2 लाख रुपए। दुल्हन के वकील कहाँ हैं? आपने इजाजत दी है कि मैं अच्छा सुंदुस मुजीब वल सईद मुजीब अहमद का निकाह 2 लाख रुपए मेहर में वकारुद्दीन उस्मानी वल कुतुबुद्दीन हक्कानी, उस्मानी सॉरी उस्मानी हक्कानी है, लिखा हुआ हक्कानी है यार, इसको सही करो भाई। इजाजत दी कि इनसे निकाह पढ़ाऊं मैं? ठीक है आपकी तरफ से। अच्छा भाई दूसरे जो हैं रयान मुजीब वल सैयद मुजीब अहमद, और दुल्हन का नाम सैयदा अदीबा शाह बिनते आगा सैयद अफजल शाह। 2 तोले सोना और 1 लाख रुपए नकद। इस मेहर में दुल्हन के वकील यहाँ कौन है जी? कहाँ है? आपने इजाजत दी है कि 2 तोले सोना और 1 लाख रुपए नकद। इस मेहर में मैं सैयदा अदीबा शाह बिनते आगा सैयद अफजल शाह, इनका निकाह मैं रयान मुजीब वल सईद मुजीब अहमद से करूँ, इजाजत है जी? अल्हम्दुलिल्लाहि नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिलहु फला हादिय लहु व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व नशहदु अन्न सय्यिदना व हबीबना व शफीअना व सनदना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु सल्लल्लाहु तआला अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारक व सल्लम तस्लीमन कसीरन कसीरा।
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا الودود الولود فإني مباهي بكم الأمم وقال النبي صلى الله عليه وسلم تزوجوا ولا تكونوا كرهبان النصارى. جناب وقار الدین عثمان وقار الدین عثمانی والقطب الدین عثمانی، میں نے 2 لاکھ روپے مہر میں آپ کا نکاح سندس مجیب ول سید مجیب احمد سے کیا، آپ نے اس نکاح کو قبول کیا؟ جزاک اللہ. جناب ریان مجیب ول سید مجیب احمد، میں نے 2 تولے سونا اور 1 لاکھ روپے نقد اس مہر میں آپ کا نکاح سیدہ ادیبہ شاہ بنت آغا سید افضل شاہ سے کیا، آپ نے اس نکاح کو قبول کیا؟ جزاک اللہ. دعا کریں اللہ تعالیٰ ان دونوں نکاحوں میں برکت دے. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی رسول الکریم وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اے اللہ ان دونوں نکاحوں کو اپنے دربار میں قبول فرما، ان نکاحوں کی برکت اے اللہ ان دونوں جوڑوں کو تادم حیات نصیب فرما. آپس کے اختلاف، انتشار، لڑائی جھگڑوں، ہر قسم کے شر فساد سے اللہ ان دونوں جوڑوں کی حفاظت فرما. اس نکاح کو اللہ ان کے خاندانوں میں جوڑ کا محبت کا ذریعہ بنا، خاندانوں میں خیر اور برکتوں کا ذریعہ بنا. جس کی جو جائز مراد ہے اللہ اس کی مراد کو پورا فرما. ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. اللہ تعالیٰ بہت مبارک کرے بھائی، آپ ماشاءاللہ بہت مبارک کرے اللہ تعالیٰ. وہ تمیز کا کام ہے نا، تمیز والا کام. نکاح خاندانی لوگوں کا کام ہوتا ہے، سمجھ رہے ہو. گلے میں شال ڈالتے ہیں تو کیا شال دوپٹے کے زمرے میں آتی ہے؟ شال ڈالنا جائز ہے بھائی. شال جو ہے نا وہ دوپٹے کے زمرے میں نہیں آتی. دوپٹہ آج کل دوپٹے کے زمرے میں نہیں آ رہا. خواتین جس قسم کا دوپٹہ پہن رہی ہیں وہ دوپٹہ ہے کیا؟ تو جو بھی جتنا پہن رہا ہے اس کو پہننے دو، اچھا ہے نا، تو اچھا ہی لگتی ہے. شال تو ہمارا کلچر ہے بھائی. ایک ہی تو اچھا کام کر رہا ہے وہ، اس پہ بھی آپ کو اعتراض ہو رہا ہے. پہنا کرو، شادیوں میں شال پہنا کرو، اچھا لگتا ہے یار. اچھا بھائی، یہ دونوں دولہاؤں سے گزارش ہے کہ تھوڑا سا ادھر جا کے گلے ملیں تاکہ ہمارا سوال جواب کا سیشن متاثر نہ ہو. مجھے ایک بات بتاؤ، آج کسی کو کہہ دیا جائے، کسی کو عشق ہو جائے نا کہیں عشق، تو لڑکے کیا کچھ نہیں کر رہے ہوتے نا اس کو حاصل کرنے کے لیے، ڈپریشن میں جا رہے ہوتے ہیں، خودکشیاں ہوتی ہیں. اگر کوئی کہتے کہ تو 2 مہینے لگاتار روزے رکھے گا تجھے یہ مل جائے گی، تو رکھیں گے کہ نہیں رکھیں گے؟ کل سے ہی نیت کر لیں گے بھائی. اتنا بڑی قربانی انسان دے دیتا ہے. تو آپ کو جس سے عشق ہو گیا نا، جنت کی حور اس سے 100 گنا زیادہ ہے. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے؟ تو اللہ نے اپنے نیک بندوں کے لیے جو جنت کی نعمتیں تیار کر کے رکھی ہیں وہ اس دنیا سے کروڑہا گنا زیادہ بہتر ہے. 100 تو میں نے ویسے ہی کہہ دیا. تو اس کے لیے کچھ بھی نہیں کر رہا انسان. نفلی روزے تک نہیں رکھے جاتے، رمضان کے روزے پورے نہیں رکھے جا رہے آج کل لوگوں سے. تو وہی بات ہے، اللہ نے غیب پہ پردہ ڈالا ہوا ہے. تو اگر اللہ وہ تھوڑا سا ہٹا دے تو دنیا میں اس کی تھوڑی سی مثالیں ملتی ہیں، بڑی سے بڑی لوگ قربانیاں دے دیں. تو سوچو آخرت میں جو اللہ نے اپنے نیک بندوں کے لیے جو تیار کیا ہے جن نعمتوں کو، وہ کیا ہوں گی؟ جزام بما کانوا یعملون. قرآن کہتا ہے جو تم کر رہے ہو نا اس کا بدلہ تمہیں ملے گا. تو بدلے کے طور پر اللہ کیا کم دے گا؟ وہ تو جہاں ہماری سوچ ختم ہوتی ہے وہاں جنت کی نعمتیں شروع ہوتی ہیں. تو اس لیے وہ تہجد گزاروں کے لیے رکھی ہے، زنا اور شراب سے بچنے والوں کے لیے، نماز کی پابندی کرنے والوں کے لیے، شریعت کو مکمل فالو کرنے والوں کے لیے اللہ نے رکھی ہے.